ट्रेन कोलंबो से एक स्टेशन पहले रुकी तो पोशाली उठ खड़ी हुई। हमें इसी स्टेशन पर उतर जाना चाहिए, हो सकता है उन दोनों के साथ ही टर्मिनल पर मौजूद हों। पोशाली का ख्याल काबिल कबूल था। बहुत मुमकिन था कि इन लोगों का कोई आदमी कोलंबो के फोर्ट स्टेशन पर मौजूद हो जिन्होंने हम पर हमला किया था। हम उसी स्टेशन पर उतर गए। ये स्टेशन कोलंबो शहर का ही हिस्सा था, उसे हम एक लोकल स्टेशन कह सकते थे। दूसरे मुसाफिरों के साथ हम तेज तेज चलते भीड़ में गुम हो गए और हुजूम के साथ ही स्टेशन से बाहर निकल आए। बाहर आते ही हमने टैक्सी ली और मैंने ड्राइवर को उस खास मकाम की तरफ चलने को कहा जहां से मुझे अपने एजेंट के जंगल वाले क्वार्टर में पोशाली के साथ जाना था। टैक्सी रवाना हो गई। कोलंबो की ऊंची ऊंची इमारतों में रोशनियां हो रही थी, सड़कें बकाए नूर बनी हुई थी। कोई आध घंटे बाद टैक्सी शहर के पश्चिमी इलाके में दाखिल हो गई। यहाँ आबादी दूर दूर थी, बीच में बाग और खेत थे। एक जगह मैंने टैक्सी छोड़ दी और पोशाली को लेकर एक पार्क में दाखिल हो गया। पोशाली ने पूछा क्या ये जगह महफूज है। मैंने उसे बताया कि अपने एजेंट ने सोच समझकर यही जगह चुनी है। वो बोली मैं एजेंट को जानती हूँ, वो बड़ा तजुर्बाकार आदमी है। मैं उससे 2 बार मिली हूँ और उसकी जहानत की कायल हो गई हूँ। अगर ये जगह उसका इंतखाब है तो यकीनन महफूज होगी। पार्क से निकलकर हम एक उजाड़ मैदान में आ गए। यहाँ से मैं उसे आसान और गैर आबाद इलाके में से गुजार कर उस पगडंडी पर ले आया जो अंधेरे में डूबी हुई थी और अपने महफूज ठिकाने की तरफ जाती थी। पोशाली मेरे पीछे चल रही थी। हम झोंपड़ा नुमा क्वार्टर के करीब आए तो मैंने बूढ़े सिन्हाली को देखा। वो बाहर बरामदे में बैठा नारियल पी रहा था। मुझे देखकर वो उठ खड़ा हुआ और बोला मैं अभी चाय बना कर लाता हूँ। पोशाली ने अपनी झोंपड़ी की तरफ जाते बूढ़े को घूर कर देखा और बोली ये बूढ़ा कौन है। मैंने उसे बताया कि ये भी अपने ही एजेंट का इंतखाब है। पोशाली ने फिर कोई सवाल न किया। उस वक्त शाम के 7 सवा 7 का वक्त होगा। मैंने पोशाली से कहा कि वो क्वार्टर में बैठकर चाय पिए, मैं अपने एजेंट को जाकर खबर करता हूँ, क्योंकि उसने मुझे कहा था कि अगर मैं पोशाली को दुश्मनों से निकाल कर ले आऊं तो उसी वक्त इत्तला करूं। पोशाली ने कहा अपना रिवॉल्वर मुझे देते जाओ। मैंने रिवॉल्वर जेब से निकाल कर उसे दे दिया। ब्रीफकेस बांस के टेबल पर रखा और अपने एजेंट की तरफ चल पड़ा। पोशाली के बारे में मुझे कोई फिक्र नहीं थी। एक तो वो जगह महफूज थी, दूसरे वो अपनी हिफाजत कर सकती थी। मैंने बड़ी सड़क पर आते ही टैक्सी पकड़ी और टेम्पल रोड पर अपने एजेंट की किताबों की दुकान की तरफ चलने लगा। उसकी दुकान खुली थी मगर कोई ग्राहक नहीं था। वो काउंटर पर पड़ी हुई किताबों को शेल्फ में रख रहा था। मैं दुकान में दाखिल हुआ तो उसने एक निगाह मेरी तरफ देखा और बोला क्या पोशाली को ले आए हो। मैंने शेल्फ में से एक किताब निकाल कर उसकी वर्क गर्दानी करते हुए आहिस्ता से कहा हाँ। एजेंट ने काउंटर की तरफ घूमते हुए कहा जो किताब तुम्हारे हाथ में है उसे अपने साथ लेकर स्पॉट पर पहुंच जाओ, मैं 10 बजे रात को आऊंगा। मैंने किताब बगल में दबाई और खामोशी से दुकान से बाहर निकल कर जिधर से आया था उधर को चल पड़ा। सड़क पर ट्रैफिक चल रही थी, बिल्डिंगों के फ्लैट रोशन थे। बोरीला जंक्शन से मैंने टैक्सी पकड़ ली और उसे गोल रोड पर जाकर छोड़ दिया। यहाँ से मैंने दूसरी टैक्सी ली और अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो गया। रास्ते में एक रेस्टोरेंट से मैंने चावल और मछली का पार्सल बनवा कर साथ लिया। खुफिया ठिकाने पर आया तो पोशाली मच्छरदानी के अंदर पलंग पर नीम दराज थी। कोने वाले ताक में उसने एक मोमबत्ती जला रखी थी। मुझे देखकर मच्छरदानी से बाहर आई। मैंने उसे बताया कि अपना साथी 10 बजे रात को आ रहा है। पोशाली ने सिर्फ इतना पूछा कि कोई मेरा पीछा तो नहीं कर रहा था। मैंने पार्सल बांस की मेज पर रखते हुए कहा मेरे ख्याल में ऐसा नहीं था। तुम्हें भूख लग रही होगी, मुझे भी लग रही है, ठहरो मैं पानी लेकर आता हूँ। हमने बड़े शौक से खाना खाया, भूख भी खूब लग रही थी। हम कोलंबो के मौसम की बातें करने लगे। पोशाली ने एक जिम्मेदार कमांडो जासूसा का सबूत देते हुए अभी तक मुझसे न तो मेरा नाम पूछा था और न ही इस बारे में कोई इस्तफसार किया था कि मैं दिल्ली में कहाँ मुतय्यन हूँ। ये बातें पूछने वाली नहीं थी। ठीक 10 बजे अपना एजेंट भी आ गया। वो पोशाली से मिलकर बहुत खुश हुआ, मगर इस खुशी का इजहार उसने सिर्फ लफ्जों से ही किया। उसके चेहरे पर खुशी नाम का कोई तासुर नहीं था। वो उसी तरह इंतहाई संजीदा और सर्द था। पोशाली ने वहाँ पर जो बूढ़ा रहता था उसके बारे में कुछ अंदेशों का जिक्र किया तो एजेंट कहने लगा कल सुबह मैं उसे यहाँ से किसी और जगह पहुँचा रहा हूँ, तुम लोग उसकी फिक्र न करो और तुम्हें यहाँ ज्यादा रहने का मौका नहीं मिलेगा। उसने पोशाली का शुक्रिया अदा किया कि वो सिर्फ जज्बा इस्लाम के तहत इतने खतरनाक मिशन पर काम करने के लिए राजी हो गई है। पोशाली ने सिर्फ इतना जवाब दिया कि इस्लाम की खातिर मेरे माँ बाप और बहन भाइयों को काफिरों ने शहीद कर दिया, इस्लाम की खातिर मैं भी शहीद होने को तैयार हूँ। बंद कमरे की फजा में एक मुकद्दस खामोशी तारी हो गई। एजेंट ने जेब से एक तह किया हुआ कागज निकाल कर मेज पर बिछा दिया और मोमबत्ती लाकर वहाँ रख दी और बोला ये उस गैर मुल्की सिफारत खाने की इमारत का नक्शा है जिसके तहखाने की सेफ में चाणक्य प्लान का ब्लूप्रिंट रखा गया है। मैं और पोशाली नक्शे को गौर से देखने लगे। उसमें सिफारत खाने की 2 मंजिला इमारत के सभी कमरों और तहखाने को दिखाया गया था। वो राहदारियां और रास्ते भी दर्ज थे जो मुख्तलिफ कमरों और तहखाने को जाते थे। नक्शे में उस कमरे की पूरी तफसीलात लकीरों और इशारों की सूरत में लिखी गई थी जहाँ से हमें चाणक्य प्लान के ब्लूप्रिंट को उड़ाना था या उसकी फिल्म बनाकर लानी थी। हमारी पहली तरजीह ब्लूप्रिंट को वहाँ से उठाना था।
अगर इस सिलसिले में कोई टेक्निकल कबाहत हो तो उसकी फिल्म बनाकर लानी थी। एजेंट कह रहा था, इस नक्शे की एक एक लाइन, एक एक रास्ते को तुम अच्छी तरह ज़हन नशीन कर लो, क्योंकि यही वो रास्ते हैं जहाँ से गुजर कर तुम्हें अपने टारगेट तक पहुँचना होगा। तुम इस नक्शे को अपने पास रखो, कल दिन में भी इसका अच्छी तरह जायजा लेना और इसे अपने जहन में नक्श करने की कोशिश करना। मैं कल शाम होते ही आ जाऊंगा। ये कहकर अपना एजेंट कुर्सी से उठा और दरवाजे की तरफ बढ़ा। दरवाजा खोलते ही हमारी तरफ पलट कर बोला, तुम्हें किसी शय की जरूरत तो नहीं? हमने बैक वक्त नफी में सर हिलाया। वो खामोशी से चला गया। उसके जाने के बाद मैंने दरवाजे बंद कर दिए और हम मोमबत्ती की रोशनी में एक बार फिर नक्शे पर गौर करने लगे। नक्शे में बिजली का वो सर्किट और सॉकेट भी दिखाए गए थे जो 3 कमरों और तहखाने में उतरने वाले जीने के ऊपर लगे थे। पोशाली नक्शे को घूरते हुए बोली, अभी तक हमें ये नहीं बताया गया कि हमें किस भेस में सिफारत खाने में दाखिल होना है। मैंने कहा, ये अपना एजेंट हमें कल बताएगा। शायद। वैसे तुम्हारा क्या ख्याल है पोशाली? क्या रातों रात मुंह सर पर कालक मल कर नकाब पहनकर इमारत में दाखिल होना होगा? पोशाली ने कहा, अगर ऐसी बात होती तो मेरा किस लिए इंतजार किया जाता? मुझे तो इस मिशन में ज्यादातर इस ख्याल से शामिल किया गया है कि मैं उस मुल्क की रहने वाली हूँ और उस मुल्क की जबान मादरी जबान की तरह बोल लेती हूँ। इससे तो यही जाहिर होता है कि मुझे उस गैर मुल्की सिफारत खाने में अपनी जबान बोलनी पड़ेगी और इसके लिए मुझे सिफारत खाने में दिन की रोशनी में भी जाना पड़ेगा। मैंने इस बात में सर हिलाते हुए कहा, तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो। इसका मतलब ये हुआ कि अपने एजेंट के पास उस सिफारत खाने में दाखिल होने का भी एक पूरा प्लान मौजूद है। बेहतर होता कि वो आज ही हमें बता देता, क्योंकि वक्त बहुत कीमती है। पोशाली ने कहा, उसने कुछ सोचकर ही हमें आज कुछ नहीं बताया। मेरा ख्याल है कि वो चाहता है इस नक्शे की सारी तफसीलात हमारे जहन में नक्श हो जाएं। मैंने नक्शे पर एक जगह उंगली रखते हुए पोशाली से पूछा, ये क्रॉस का निशान यहाँ किस लिए लगाया गया है? पोशाली तंज़िया अंदाज में मुस्कुराई, इस सिफारत खाने का वो कमरा है जहाँ सिफारत खाने के अमले का कोई रुकन अगर दिल में ईसाइयत का कायल हो तो वहाँ अंधेरे में जाकर किसी भी वक्त इबादत कर सके। मेरे लिए ये इंकिशाफ था, मगर चूंकि पोशाली एक गैर मुल्की मुसलमान खातून थी और मगरबी जर्मनी में उसका राब्ता और सिलसिला सिफारत खानों से भी रहा था, इसलिए मुझे उसकी बात का यकीन करना पड़ा। मैंने पूछा, मगर क्या यहाँ लोग सिर्फ रात के वक्त अंधेरे में जाकर इबादत करते हैं? पोशाली ने जवाब में कहा, इसमें दिन और रात की कोई कैद नहीं। इस कमरे में दिन के वक्त भी अंधेरा छाया रहता है। यहाँ जानबूझकर अंधेरा रखा जाता है ताकि सिफारत खाने का जो रुकन खुदा की इबादत करने वहाँ जाए उसे इस बात का इत्मीनान हो कि उसे सिवाय खुदा के दूसरा कोई नहीं देख रहा। मैंने कहा, लेकिन तुम क्या समझती हो सिफारत खाने के नाज़िम आला यानी सफीर को इसका इल्म नहीं होगा कि कौन कौन लोग या कौन आदमी वहाँ इबादत करने जाते हैं? पोशाली ने अपने सुर्ख होंठों को जरा सा सुकेड़ते हुए कहा, बस यही इन लोगों की मुनाफिकत है जो इनकी आलमी पॉलिसियों में भी नुमाया रहती है। मैंने पोशाली से कहा, अगर हमें रात के अंधेरे में सींध लगाकर सिफारत खाने की इमारत में घुसना है तो ये क्रॉस वाली जगह हमारे छुपने के लिए कैमोफ्लाज का काम दे सकती है। पोशाली ने एक गहरी सांस खींची और जमाई लेते हुए बोली, मुझे तो नींद आ रही है, बाकी कल देखा जाएगा। वो कुर्सी से उठ खड़ी हुई। मैं उसे अंदर से कुंडी लगाने की हिदायत देकर दूसरे छोटे कमरे में आ गया। नक्शा मैं अपने साथ ही लेता आया था। नींद मुझे भी आ रही थी। मैंने नक्शे को तय करके अपने सरहाने के नीचे रखा और नींद के खैर मकदम के लिए आंखें बंद कर ली। मेरी आंख जल्द ही खुल गई। सूरज निकलने में अभी थोड़ी देर थी। मैं बरामदे की सीढ़ियों में आकर बैठ गया। सुबह से पहले का मंजर बड़ा पुरकशिश था। ठंडी शबनम आलूद हवा के झोंके चल रहे थे। मैं किचन की तरफ चला गया। किचन खाली पड़ा था। बूढ़ा सिन्हाली मुझे कहीं दिखाई नहीं दे रहा था। अपने एजेंट ने शायद उसे सुबह सुबह वहाँ से चले जाने का हुक्म दे दिया था और बूढ़ा सिन्हाली वहाँ से जा चुका था। किचन में बर्तन वगैरह उसी तरह पड़े थे। मैंने आग जलाकर केतली में चाय के लिए पानी रख दिया। फिर नलके पे जाकर मुंह हाथ धोया, ब्रश से दांत साफ किए। चाय तैयार हो गई तो उसे ग्लास में डालकर बरामदे में आ गया और सीढ़ियों में बैठकर पीने लगा। जंगल के दरख्तों के पास बैठकर मुंह अंधेरे चाय पीने का एक अपना ही मजा है, लेकिन हम कमांडो लोग मौसमों से ज्यादा लुत्फानंदोज नहीं हुआ करते। चाय पीते पीते ख्याल आया कि कहीं बूढ़ा सिन्हाली दुश्मन का आदमी तो नहीं था। इस ख्याल के आते ही मैंने चाय का ग्लास बरामदे के लकड़ी से बने फर्श पर रखा और लपक कर अपने कमरे में आ गया। जल्दी से तकिया उठाकर देखा, मोमी कागज में लिपटा हुआ नक्शा वहाँ मौजूद था। खोल कर देखा, ये अपना ही नक्शा था। वापस आकर सीढ़ियों में बैठ गया और चाय पीने लगा। थोड़ी देर बाद सूरज तुलू हुआ। दरख्तों के पत्तों में सूरज की तिरछी किरणों ने एक जाल सा फैला दिया। दरख्तों पर परिंदे जोरों शोर से चहचहाने लगे। पोशाली भी उठकर बाहर आ गई। मैंने उसे भी चाय बना कर दी। 9 बजे तक हम नाश्ते वगैरह से फारिग होकर एक
ایک بار پھر نقشے کا جائزہ لے رہے تھے۔ ٹھیک 10 بجے اپنا ایجنٹ بھی آ گیا۔ آتے ہی وہ سیدھا پوشالی کے کمرے میں گھس گیا۔ ہمارے لیے وہ دودھ اور ڈبل روٹی بھی ساتھ لایا تھا۔ میں نے کمرے میں آتے ہی بوڑھے سنہالی کے بارے میں پوچھا تو اپنے ایجنٹ نے بتایا کہ اس نے اسے منہ اندھیرے کسی دوسری جگہ پہنچا دیا ہے۔ پھر تعجب سے پوچھا کیا وہ نہیں گیا؟ میں نے کہا وہ جا چکا ہے۔ ہم بانس کی میز کے گرد بیٹھ گئے۔ اپنے ایجنٹ نے جیب سے ایک کاپی نکال کر کھولی۔ اس میں 2 پاسپورٹ تھے۔ ایک پاسپورٹ میرا تھا۔ اس پاسپورٹ میں مجھے سری لنکا کا عیسائی تمل باشندہ ظاہر کیا گیا تھا اور میرا نام ڈیوڈ پلے ولد آئزک پلے لکھا گیا تھا۔ میرا پیشہ مزدوری لکھا ہوا تھا، یعنی ورک مین۔ ساتھ ہی میرا شناختی کارڈ بھی تھا۔ پاسپورٹ اور شناختی کارڈ نقلی تھے اور لنکا کی حکومت کی طرف سے جاری کیے گئے تھے۔ ان پر میری تصویر لگی ہوئی تھی جو سرحد سے میرے باس نے اپنے ایجنٹ کو بھیجی تھی۔ اس نے پاسپورٹ اور شناختی کارڈ میری طرف بڑھاتے ہوئے کہا، تم یہاں ڈیوڈ پلے ہو، تم بوریلا جنکشن کے ایک محلے میں پیدا ہوئے اور تمہارے ماں باپ بچپن میں مر گئے تھے۔ تم اپنے ماں باپ کی اکلوتی اولاد تھے۔ یہاں تمہارا کوئی رشتہ دار نہیں۔ تم معمولی پڑھے لکھے ہو۔ 2 برس تک تم جافنا کے ایک انگریز کے بنگلے پر صفائی وغیرہ کا کام کرتے رہے ہو۔ جب انگریز انگلستان چلا گیا تو تم کولمبو واپس آ گئے۔ یہ شناختی کارڈ اور پاسپورٹ اپنے پاس ہی رکھو۔ اس پاسپورٹ کو جاری ہوئے 3 سال ہو گئے ہیں۔ شناختی کارڈ 4 برس پہلے جاری کیا گیا تھا۔ تمہیں کیا کرنا ہوگا میں ابھی بتاتا ہوں۔ اس کے بعد وہ تاجک مسلمان کمانڈو لڑکی پوشالی کی طرف متوجہ ہوا۔ کاپی میں سے اس کا شناختی کارڈ اور پاسپورٹ نکال کر اس کے سامنے میز پر رکھ دیا۔ پھر بولا، تم سری لنکا کی ایک ڈچ نژاد سنہالی لڑکی ہو۔ تمہارے آباء و اجداد ہالینڈ سے لنکا میں آ کر آباد ہو گئے تھے۔ تمہارا نام ڈی گارشیا ہے۔ تمہارے ماں باپ اپنی جائیداد بیچ کر ہالینڈ جا کر دوبارہ آباد ہو گئے تھے۔ تمہیں لنکا سے محبت تھی جو اب تمہارا وطن ہے۔ تم ان کے ساتھ نہیں گئی اور گال روڈ کے ایک چھوٹے سے فلیٹ میں اکیلی رہ رہی ہو۔ تمہارے ماں باپ تمہارے نام بینک میں کچھ رقم جمع کروا گئے تھے جس سے تمہارا گزارا ہوتا ہے۔ تم کبھی کبھی نوکری بھی کر لیتی ہو۔ یہ ہرگز کسی کو نہ بتانا کہ تم روسی، عربی یا اردو زبان بھی جانتی ہو۔ تم صرف سنہالی، ہندوستانی، انگریزی زبانیں ہی جانتی ہو۔ تمہارا شناختی کارڈ اور پاسپورٹ بھی لنکا گورنمنٹ کی جانب سے ایشو ہوا ہے۔ ایک بات میں تم دونوں پر واضح کر دوں، یہ دونوں دستاویزات جعلی ہیں، مگر اس قدر صحیح اور مکمل ہیں کہ دنیا کی بڑی سے بڑی لیبارٹری بھی اسے جعلی ثابت نہیں کر سکتی۔ میں خاموش تھا۔ پوشالی نے پوچھا، ہمیں کرنا کیا ہوگا؟ ایجنٹ نے ہم دونوں کی طرف باری باری غور سے دیکھا اور کہا، جس غیر ملکی سفارت خانے میں چانکیہ پلان کا بلو پرنٹ موجود ہے، وہاں کا چھوٹا اور معمولی سٹاف مقامی سنہالی لوگوں پر مشتمل ہے۔ سفارت خانے والے اس معمولی سٹاف کو 4-6 مہینوں کے بعد کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کر بدلتے رہتے ہیں تاکہ کوئی مقامی آدمی ان کے سفارت خانے میں جم کر کام نہ کر سکے۔ ہمارا آدمی تم دونوں کو 1-1 ہفتے کے وقفے سے اس غیر ملکی سفارت خانے میں مختلف کام دلوا دے گا۔ ہمیں تو یہ اطلاع ہے کہ چانکیہ پلان کا بلو پرنٹ تہہ خانے کے ایک سیف میں بند ہے، مگر اس سیف کو جو نمبروں والا تالا لگا ہے اس کا کمبینیشن ہمیں کسی طریقے سے بھی معلوم نہیں ہو سکا۔ یہ کام پوشالی کو کرنا ہوگا کہ وہ سیف کے نمبروں کا سیکرٹ کمبینیشن معلوم کریں۔ اتنا میں تمہیں بتا سکتا ہوں کہ کمبینیشن جس آفیسر کے پاس ہے اس کا نام سمرنوف ہے۔ نوجوان ہے، ڈیوٹی کے بعد جا کر مشروبات سے جی بہلاتا ہے۔ سنہالی یا دوسری غیر ملکی عورتوں کی طرف وہ کبھی توجہ نہیں دیتا۔ اسے تاش کا کھیل، برج کھیلنے کا شوق ہے اور گال فیس ہوٹل کے برج روم میں اپنے سفارت خانے کے دوستوں کے ساتھ ہی برج کھیلتا ہے اور وہیں سے واپس اپنے بنگلے پر آ جاتا ہے۔ پھر اس نے میری طرف متوجہ ہو کر کہا، تمہیں سفارت خانے کی پہلی منزل کے میزوں، راکھدانوں اور کوریڈور کے فرش کو کیمیکل سے صاف کرنے کی ڈیوٹی دلانے کی کوشش کی جائے گی۔ اپنا آدمی اس سلسلے میں سر توڑ کوشش کر رہا ہے۔ تمہیں کسی طرح تہہ خانے تک پہنچ کر یہ معلوم کرنا ہوگا کہ وہاں سیکیورٹی کا کیا انتظام ہے۔ کوئی خفیہ الارم تو نہیں لگایا گیا۔ میں بڑے غور سے اپنے ایجنٹ کی بریفنگ سن رہا تھا۔ ہمیں بڑا مشکل اور خطرے سے بھرپور کام تفویض کیا جا رہا تھا، گویا ہمیں ایک ایسے میدان میں پھونک پھونک کر قدم رکھتے ہوئے چلنا تھا جہاں قدم قدم پر بارودی سرنگیں بچھی تھیں۔ اپنے ایجنٹ نے پوشالی کی طرف دیکھ کر کہا، گال روڈ کی ایک سنسان سڑک پر ایک فلیٹ تمہارے نام پر کرائے پر لیا گیا ہے اور بینک آف سری لنکا میں کل تمہارے نام کا ایک اکاؤنٹ بھی کھل جائے گا۔ اس کے تمام کاغذات بھی کل تمہارے حوالے کر دیے جائیں گے۔ تم دونوں کل شام کو یہاں سے دوسری جگہ منتقل ہو جاؤ گے۔ میں نے پوچھا، مجھے کہاں رہنا ہوگا؟ ایجنٹ نے کہا، تمہارا نام آج سے ڈیوڈ پلے ہے۔ تمہارے جو قوائف تمہیں بتائے گئے ہیں اور جو کچھ تمہارے شناختی کارڈ اور پاسپورٹ میں درج ہے وہ تمہیں ازبر کر لینا ہوگا۔ یہی ہدایت پوشالی تمہارے لیے بھی ہے۔ پوشالی نے سوال کیا کہ اسے خاص طور پر سیکرٹ آفیسر سمرنوف کے بارے میں بریف کیوں کیا گیا ہے۔ اپنے ایجنٹ نے پوشالی کی طرف تعجب سے دیکھا اور بولا، میرا خیال ہے تمہیں ضرور معلوم ہوگا کہ اس شخص سے تمہیں سیف کا کمبینیشن کس طریقے سے معلوم کرنا ہے۔
اپنے ایجنٹ نے مجھے میرے سوال کا کوئی جواب نہ دیا۔ میں نے اپنا سوال دہرایا تو وہ بولا، تمہاری رہائش کے لیے بوریلا جنکشن کی ایک اسٹریٹ میں ایک بیوہ عورت کے کوارٹر کا ایک کمرہ کرائے پر لیا گیا ہے۔ تم وہاں ڈیوڈ پلے کے نام سے رہو گے اور یہ ظاہر کرو گے کہ تم نوکری کی تلاش میں ہو اور جلد تمہیں کسی فرم میں نوکری ملنے والی ہے۔ اس کے علاوہ تم اس بیوہ سنہالی سے کبھی کوئی فالتو بات نہیں کرو گے۔ میں نے اس بات کا خدشہ ظاہر کیا کہ جافنا کے ہندو تمل تخریب کاروں کے گروہ کا کوئی آدمی یہاں آ گیا تو وہ مجھے پہچان سکتا ہے۔ اس پر ایجنٹ کہنے لگا، پہلی بات تو یہ ہے کہ تمل تخریب کاروں کی سرگرمیاں صرف شمالی لنکا تک ہی محدود ہیں، وہ جنوب کی طرف نہیں آتے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جن جن لوگوں نے تمہاری چہرہ شناسی کی تھی انہیں تم دونوں نے موت کی نیند سلا دیا ہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ آج سے تم چھوٹی چھوٹی مونچھیں رکھو گے۔ پوشالی نے سوال کیا کہ ہماری حفاظت کے لیے کوئی اسلحہ یا زہریلا مواد دیا جائے گا؟ ایجنٹ نے کہا، ابھی اس کی ضرورت نہیں پڑے گی، جب وقت آیا تو اس کا بھی فوری انتظام ہو جائے گا۔ میرے ساتھ تمہارا رابطہ ایک خاص ٹرانسمیٹر کی خاص فریکوینسی پر کوڈ لفظوں میں برابر رہے گا۔ جس روز تم دونوں غیر ملکی سفارت خانے میں اپنی ڈیوٹی سنبھالو گے اس وقت تمہیں ایک بال پوائنٹ دیا جائے گا، یہ ٹرانسمیٹر ہوگا۔ اس وقت تمہیں کوڈ ورڈ اور سگنل کی فریکوینسی بھی بتا دی جائے گی۔ اب میں جاتا ہوں، کل شام کو آؤں گا، تمہیں اس وقت میرے ساتھ چلنا ہوگا، تم تیار رہنا۔ اس تھیلے میں تمہارے لیے کل دوپہر تک کا دودھ اور ڈبل روٹی وغیرہ موجود ہیں، کچن میں سبزیاں بھی پڑی ہیں۔ اوکے۔ یہ کہہ کر ہمارا ایجنٹ اٹھا اور کمرے سے نکل کر برآمدے سے ہوتا ہوا درختوں کے اندھیرے میں غائب ہو گیا۔ اس کے جانے کے بعد میں اور پوشالی دیر تک اپنے نئے اور خطرناک مشن پر باتیں کرتے رہے، پھر اپنے اپنے کمروں میں جا کر سو گئے۔ دوسرا دن بھی وہیں کوارٹر کے آس پاس ہی گزر گیا۔ پوشالی نے دوپہر کے کھانے کے لیے آلو اور سبزیاں ابال کر تیار کر لی۔ شام کو اپنا ایجنٹ آ گیا، ہم بالکل تیار تھے۔ وہ ٹیکسی لے کے آیا تھا۔ ٹیکسی وہاں سے دور سڑک کے کنارے کھڑی تھی، جہاں سے وہ سب سے پہلے مجھے بوریلا جنکشن والے علاقے میں لے گیا۔ پوشالی کو ٹیکسی میں ٹھہرنے کی ہدایت کی اور ہم ایک کشادہ سی گلی میں کنارے کے کوارٹر میں آ گئے۔ اس نے میرا تعارف کوارٹر کی مالکہ سنہالی بیوہ سے کروایا اور کہا کہ آنٹی ڈیوڈ اپنا سامان کل لے آئے گا، بس ایک بستر ہی ہے اس بیچارے کے پاس، بڑا غریب جوان ہے، محنت مزدوری کر کے روزی کمانا چاہتا ہے۔ سنہالی بیوہ کی عمر 70 کے قریب ہوگی، بال سفید ہو چکے تھے، پرانی ساڑی میں ملبوس تھی اور سگار پی رہی تھی۔ اس نے میرا کمرہ کھول دیا اور بولی، غسل خانہ اس کے پیچھے ہے۔ ایجنٹ نے بیوہ سنہالی کو بتا دیا تھا کہ میں سنہالی زبان زیادہ نہیں جانتا کیونکہ میری پرورش زیادہ تر تمل لوگوں میں ہوئی ہے، شاید اسی لیے بیوہ سنہالی عورت نے مجھ سے تمل میں بات کی تھی۔ ویسے اب میں سنہالی زبان سمجھنے اور اس کے کچھ لفظ کہنے لگا تھا۔ میں کوارٹر کے اپنے کمرے میں چلا گیا۔ یہ ایک کاٹ کباڑ سے بھرا ہوا بوسیدہ کمرہ تھا جس کی چھت سے پنکھا لٹک رہا تھا۔ مچھروں نے مجھ پر یلغار کی تو میں نے پنکھا فل سپیڈ پر چلا دیا۔ بانس کی ایک میز، ایک کرسی اور ایک پلنگ بچھا تھا۔ اپنا ایجنٹ پوشالی کو لے کر اس کی نئی رہائش گاہ کی طرف روانہ ہو گیا۔ جاتے جاتے وہ مجھ سے کہہ گیا تھا کہ میں کل دن کے 10 بجے کال روڈ والی ماؤنٹ لیوینیا کلب کے پاس ساحل سمندر پر اسے ملوں۔ رات میں نے کسی نہ کسی طرح کاٹی۔ صبح ناشتہ میں نے بازار کے ایک ریستوران میں جا کر کیا۔ کچھ دیر اپنے کمرے میں آ کر بیٹھا اخبار پڑھتا رہا۔ سنہالی بیوہ کے کمرے سے کھانسی کی آواز آ رہی تھی۔ وہ اتنی کمزور تھی کہ زیادہ تر اپنے پلنگ پر ہی رہتی تھی۔ میرا چاقو اور ریوالور اپنے ایجنٹ کے پاس ہی تھا۔ 9:30 بجے میں گال روڈ پر ساحل سمندر پر پہنچ گیا۔ ٹھیک 10 بجے مجھے اپنے ایجنٹ کی صورت نظر آئی۔ وہ مجھ سے دور ناریل کے درختوں کے نیچے ٹہل رہا تھا۔ اس نے مجھے دیکھ لیا۔ میں اوپر سے ایک چکر کاٹ کر اس کے پاس چلا آیا۔ اس نے میری طرف دیکھے بغیر کہا، میرے پیچھے پیچھے کچھ فاصلہ رکھ کر چلتے آؤ، میں تمہیں پوشالی کا فلیٹ دکھانا چاہتا ہوں۔ ایجنٹ درختوں میں چلنے لگا۔ میں کچھ فاصلہ رکھ کر اس کے پیچھے روانہ ہو گیا۔ پوشالی کو جو فلیٹ لے کر دیا تھا اس کی حالت بے حد خستہ تھی۔ وہ سمندر سے گال روڈ کی طرف جاتی تنگ اور سنسان چھوٹی سڑک پر تھا۔ لکڑی کا گیٹ ٹوٹا ہوا تھا۔ برآمدے کی ڈھلانی چھت کی کئی سلیٹیں گر چکی تھی۔ یہ 2 کمروں کا فلیٹ تھا۔ پہلے کمرے میں فرش پر کچھ نہیں بچھا ہوا تھا۔ 3 کرسیاں اور ایک لکڑی کی بوسیدہ میز پڑی تھی۔ بیڈ روم میں پلنگ بچھا تھا۔ پوشالی وہاں موجود تھی اور بالوں میں برش پھیر رہی تھی۔ اس نے میری طرف مسکرا کر دیکھا اور اردو میں کہا، یہ میرا غریب خانہ ہے۔ اپنے ایجنٹ نے میری طرف دیکھ کر کہا، تمہیں صرف یہ فلیٹ دکھانا مقصود تھا، از حد ضرورت سے پہلے اس طرف آنے کی ضرورت نہیں۔ تم لوگ الگ الگ رہ کر اپنا کام کرو۔ سفارت خانے میں بھی تم ایک دوسرے سے زیادہ بے تکلف نہیں ہوگے، زیادہ بات چیت نہیں کرو گے۔ اب میں خود تم سے رابطہ قائم کروں گا۔ میں اپنے ایجنٹ کے ساتھ پوشالی کے فلیٹ سے باہر نکل آیا۔ راستے میں اس نے مجھے بوریلا جنکشن اتار دیا اور خود آگے چل دیا۔ 1 ہفتہ گزر گیا۔ اس دوران میں میری ملاقات نہ پوشالی سے ہوئی اور نہ ہی اپنے ایجنٹ سے۔ اس دوران میں نے اپنی ضروریات کے لیے چھوٹی موٹی چیزیں خرید لی۔ 10ویں روز شام کے وقت جب بارش ہو رہی تھی، اپنا ایجنٹ ایک چھتری تانے میرے کوارٹر میں آیا اور یہ کہہ کر واپس چل دیا کہ مجھے 1 گھنٹے کے بعد جنگل والے ٹھکانے پر پہنچ جانا چاہیے۔ بارش موسلا دھار نہیں تھی۔ میں ایجنٹ کے جانے کے بعد چھتری لے کر کوارٹر سے نکلا، ٹیکسی لی اور جنگل والے ٹھکانے کی طرف روانہ ہو گیا۔ وہاں پہنچا
तो पोशाली भी वहाँ मौजूद थी। इसी असना में अपना एजेंट भी वहाँ आ गया। हम दरवाजा बंद करके मोमबत्ती जलाकर कमरे में बैठ गए। बाहर से बारिश की हल्की हल्की आवाज अंदर आ रही थी। सबसे पहले उसने जेब से हमें 2 स्याह रंग के छोटे साइज के बॉल पॉइंट निकाल कर दिए और बताया कि ये इंतहाई ताकतवर ट्रांसमीटर हैं, जिसकी सबसे बड़ी खुसूसियत ये है कि अगर कोई इसे खोलेगा तो इसके अंदर खुफिया नॉब में जहर रखा गया है। वो इसकी तह में मौजूद नन्हे से ट्रांसमीटर को जलाकर भस्म कर देगा और यूं किसी को कोई सबूत नहीं मिल सकेगा कि इस बॉल पॉइंट में ट्रांसमीटर फिट था। उसके बाद उसने हमें खुफिया कोड लफ्ज और फ्रीक्वेंसी बताई। हमने बॉल पॉइंट ले लिए। फिर वो पोशाली की तरफ देख कर कहने लगा, तुम कल सुबह 9 बजे बिमला पट्टी एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में जाओगी। वहाँ तुम औरतों की कतार में खड़ी हो जाओगी। जब तुम्हारी बारी आएगी तुम अपना नाम डिगार्शिया बताओगी। क्लर्क तुम्हें नौकरी की चिट देकर तुम्हारे दस्तखत करवाएगा और तुम्हें उस गैर मुल्की सफारत खाने में जाने को कहेगा जो हमारा टारगेट है। वहाँ जाकर तुम्हें क्या करना है और इंटरव्यू में क्या कुछ बोलना है तुम खुद अच्छी तरह जानती हो। फिर मेरी तरफ मुतवज्जे हुआ मिस्टर डेविड पिल्ले। 2 दिन बाद सुबह 9 बजे तुम्हें भी उसी एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज के ऑफिस में जाकर कतार में खड़े होना है। तुम्हारी बारी आने पर तुम्हें भी नौकरी की चिट देकर गैर मुल्की सफारत खाने जाने की हिदायत की जाएगी। इंटरव्यू में तुम्हें यही कहना होगा कि तुम मामूली पढ़े लिखे हो और 2 बरस तक भारत में एक अंग्रेज के यहाँ फराश के तौर पर मुलाजिमत करते रहे हो। बाकी तुम्हें सूरत हाल को खुद संभालना होगा। तुम दोनों को ये कभी नहीं भूलना चाहिए कि ये नौकरियां इंतहाई जोड़ तोड़ और रिश्वतें देने के बाद तुम्हारे लिए हासिल की गई हैं। इसलिए तुम्हें हर हालत में इंटरव्यू में कामयाब होना होगा। ये ट्रांसमीटर बॉल पॉइंट तुम अपनी अपनी रिहाइश गाह के किसी खुफिया मकाम पर छोड़ जाओगे। अब तुम मुझसे या तो इंतहाई खतरनाक सूरत में और या उस वक्त राब्ता कायम करोगे जब तुम में से एक ने खुफिया सेफ का कॉम्बिनेशन हासिल कर लिया होगा। इसके अलावा मुझसे मिलने या बात करने की कोई जरूरत नहीं होगी, क्योंकि जरा सी बेएहतियाती हमारे मिशन की सारी कारकर्दगी पर पानी फेर सकती है। बारिश की आवाज कमरे में आ रही थी। हमारे लिए जबरदस्त आजमाइश का दौर शुरू होने वाला था। ये कोई मामूली मिशन नहीं था। हमारे वतन पाक की सलामती का मसला था और हम इस हकीकत से भी पूरी तरह बाखबर थे कि जिस सिफारत खाने में हमें जासूसी के लिए भेजा जा रहा है वहाँ अनाड़ी लोग नहीं बैठे हैं। ये लोग सिक्योरिटी और सीक्रेट सर्विस में अपना सानी नहीं रखते, लेकिन हमने भी अपने मिशन में कामयाबी हासिल करने का अहद कर रखा था, चाहे इसमें हमारी जान ही क्यों न चली जाए। कुछ देर बैठने के बाद अपना एजेंट चला गया। उसके जाने के बाद मैं और पोशाली भी थोड़ा थोड़ा वक्फा देकर अपनी अपनी रिहाइश गाहों की तरफ चल दिए। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए।